अफततमऊन अन युमिनु लकुम, क्या फिर तुम तमा रखते हो कि ये तुम्हारी तस्दीक करेंगे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ ले गए तो मदीना के लोग बहुत तेजी से आपके ऊपर ईमान ले आए। उसकी क्या वजह थी? क्योंकि मदीना के लोग अरसे से यहूद के साथ रहते थे और उन्होंने यहूद की ज़बानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बारे में सुन रखा था। उनसे जो इंटरेक्शन होती थी तो वो उन्हें बताते थे कि एक पैगंबर आने वाला है और उसकी ऐसी और ऐसी सिफात होंगी और हम उसके साथ मिलकर तुम्हारे खिलाफ जंग करेंगे, और वो मुंतज़िर थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। यही वजह है कि जब अहले मदीना ने आपके अंदर वो सिफात देखी तो फौरन आप पर ईमान ले आए। अब वो क्या चाहते थे कि जिन लोगों ने हमें बताया है नबी के बारे में वो भी क्या करें, ईमान ले आए। और जब वो उनसे कहते थे कि तुम क्यों नहीं मानते, तो वो तरह तरह की तावीलें करते थे और वो हसद वगैरह की वजह से नहीं मान रहे थे। अब क्या हुआ कि मुसलमान बददिल होने लगे कि ये लोग जो हमें बताते थे ये खुद क्यों नहीं मुसलमान हो रहे। और इससे क्या होता है, आमतौर पर दिल में शक सा आने लगता है ना कि क्या फिर हम ठीक भी कर रहे हैं, क्योंकि जिन्होंने हमें बताया वो खुद तो मान नहीं रहे, तो क्या हमारा मानना ठीक है? तो उस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों को तसल्ली दी जा रही है कि आप इन लोगों से तवक्को न रखें कि ये तुम पर ईमान ले आएंगे, तुम्हारी बात मान जाएंगे, तुम्हारी तस्दीक करेंगे। क्यों? वजह क्या है? वक़द काना फरीक़ुम मिनहुम, हालांकि इनका एक गिरोह यस्मऊन कलाम अल्लाह, वो अल्लाह का कलाम सुनता है, यानी तौरात को पढ़ता पढ़ाता है, लेकिन कलाम सुनने के बाद क्या करता है? सुम्मा युहर्रिफूनहु, उसमें तब्दीली कर देता है। मिन बाद मा अक़लूहु, उसको समझने के बाद। वहुम यालमून, और वो जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं। तो जो लोग अपनी किताब के साथ ये सलूक कर रहे हैं वो भला तुम्हारी किताब पर कैसे ईमान लाएंगे, तुम्हारे पैगंबर को कैसे मानेंगे? क्योंकि मदीना के मुसलमानों के अंदर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क था कि ये क्यों नहीं मुसलमान हो रहे, हालांकि इनको तो सब पता है, ये तो सब जानते हैं। तो उसका जवाब दिया जा रहा है। क्या है जवाब? इन्होंने तो अपनी किताब का हुलिया बिगाड़ दिया, उसमें तहरीफ कर दी, उसके मनमाने मतलब निकाल लिए, और उसकी वजह क्या है? अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करना। ये अल्लाह का भेजा हुआ दीन नहीं पसंद करते, ये दीन का खुद साख्ता सेल्फ मेड वर्जन अपनाना चाहते हैं। तो जो लोग अपने दीन का ये हशर कर रहे हो वो अगर तुम्हारी बात नहीं मानते तो तुम बददिल न हो, उनकी मुखालफत से परेशान न हो। और कलाम अल्लाह से मुराद यहाँ दूसरा एक माना क्या बताया था मैंने? कौन सा कलाम? जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोह तूर पर मूसा अलैहिस्सलाम से किया। आपको याद होगा कि 70 लोग वहां पर गए थे, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से बात की और ये सुन रहे थे। तो इन्होंने उस वक्त क्या कहा था सुनने के बाद? या मूसा लन नुअमिन लका हत्ता नरल्लाह जहरतन, आवाज सुनने को नहीं हम मानते, हम क्या चाहते हैं? अल्लाह को सामने देखें। यह है तहरीफ कि फिर मकसद से हट गए। तो जो लोग इस दर्जे के संग दिल हों कि अल्लाह की निशानियां देख के भी उनका दिल न पसीजे, और जो अपनी किताबों में तब्दीली कर दे, जो अल्लाह का कलाम सुन के कोह तूर के ऊपर फिर न माने, अपने पैगंबर की बात को न माने और कहे नहीं अब हमको सामने दिखा भी दो अब, तो फिर ऐसे लोग पैगंबर की बात कब मानेंगे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कब मानेंगे? समझ आ गई? जो लोग अल्लाह का कलाम सुन के नहीं माने, अपने पैगंबर को नहीं माने, वो इस पैगंबर की बात कहाँ से मानेंगे? लिहाजा इनके इनकार पर तुम बददिल न हो। तो इस आयत से भी हमें कुछ बातें पता चलती हैं, और वो ये है कि हिदायत अल्लाह देता है। ज़रूरी नहीं होता कि जिसके पास इल्म ज़्यादा हो उसके पास हिदायत भी ज़्यादा हो। जानना काफ़ी नहीं होता किसी चीज़ को, उसके लिए संजीदगी ज़रूरी होती। कभी ऐसा हुआ होगा कि आपने देखा होगा कोई शख्स बज़ाहिर बहुत रिलीजियस है, बहुत दीन पढ़ता पढ़ाता है, लेकिन उसके अमल में नहीं चीज़ें होती, होता ना ऐसे? तो फिर आप क्या सोचते? क्वेश्चन मार्क होता है ना।
کہ اس کو تو پتہ ہے سب کچھ، پھر کیوں نہیں عمل کر رہا؟ ایسا رویہ لوگوں کو دین سے بددل کرتا ہے نا. لوگ دین کی طرف نہیں جاتے. کیا کہتے ہیں؟ ہم نے دیکھا ہے بہت پڑھے لکھے لوگوں کو، دین بہت پڑھنے پڑھانے والوں کو، ان کا عمل ایسا اور ایسا ہے اور ان کا اخلاق ایسا اور ایسا ہے. ہوتا ہے نا یہ ایک وجہ بنتی ہے نا لوگوں کو دین سے روکنے کی. تو بات یہ ہے کہ بسا اوقات صرف جاننا کافی نہیں ہوتا. ان کے علماء بہت کچھ جانتے تھے، کلام سنتے تھے، ان کی محفلوں میں پڑھا جاتا تھا، یہ خود بھی کتاب کے ماہر تھے، لیکن اس کو ایز اٹ از نہیں لینا چاہتے تھے، عمل اپنا نہیں بدلنا چاہتے تھے. تو وہ کیا کرتے تھے؟ کتاب میں تبدیلی کرتے تھے، کبھی لفظوں میں اور کبھی معنی میں. الحمدللہ قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لیا، تو آج کوئی بھی اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا. ہاں بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو قرآن کے منمانے مطلب نکالتے رہتے اور مین سٹریم سے ہٹ کر کوئی نہ کوئی نئے عجوبے اس میں سے ایسے پیدا کرتے کہ انسان ہکا بکا رہ جاتا ہے کہ یہ بات قرآن سے کیسے نکال لی انہوں نے. تو وہ دراصل کیا ہوتا ہے، وہ قرآن پہ عمل نہیں کرنا چاہتے، تو اپنی خواہشات اور اپنی مرضی کے مطابق اس کے معنی میں تعویلیں کرتے رہتے ہیں. تو یہ غیر سنجیدہ ہونے کی علامت ہے، نان سیریس ایٹیٹیوڈ ہے. اور یہ ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کے دل سخت ہو گئے ہوں. جب دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہوتا نا تو پھر انسان کچھ بھی کر گزرتا ہے. جب لوگوں کو کہا جاتا ہے نا کہ نہیں فلاں شخص نے معنی میں تعویل کر دی ہے، تو عموماً لوگ کیا کہتے ہیں، لو اتنا وہ پڑھا لکھا شخص ہے، اتنا کچھ وہ جانتا ہے، وہ بھلا کیوں کرے گا؟ تو یاد رکھیے صرف جاننا کافی نہیں ہوتا. کیا ابلیس جانتا نہیں تھا؟ کیا ابلیس کو نہیں پتا تھا اللہ تعالیٰ کون ہے اور اللہ کا حکم کیا ہے؟ سب پتا تھا نا. ابلیس سے زیادہ کسی کا علم تھا. لیکن جب وہ اپنی ایگو کا شکار ہوا، نفس پرستی کا شکار ہوا، خود پسندی کا شکار ہوا، تو اس نے اللہ کے حکم کو ٹھکرا دیا اور آدم کے آگے سجدہ نہیں کیا جو کہ اللہ کا حکم تھا. اور اس وقت تعویل کر لی. کیا کہا اس نے؟ میں اس سے بہتر ہوں. کیوں؟ میں آگ سے بنا اور یہ مٹی سے بنا، لہٰذا میں نہیں سجدہ کرتا. یہ جواب نہیں تھا. بات یہ تھی کہ اللہ کا حکم ہے، چاہے وہ مٹی سے بنا ہے یا کسی اور چیز سے بنا ہے، تمہارا کام یہ ہے کہ جب اللہ نے کہا جھک جاؤ تو جھک جاؤ. ہم سب کا بھی کتاب اللہ کے ساتھ یہی رویہ ہونا چاہیے کہ قرآن کا حکم پڑھیں تو بجائے اس کے کہ یہ بہانے ڈھونڈنے لگے کہ کس طرح ہم اس سے پہلو تہی کریں اور کس طرح بچیں، کرنا کیا چاہیے؟ جو کہا گیا سمعنا و اطعنا، اس میں ضرور خیر ہی ہوگی. اللہ نے جو اتارا اپنے علم سے اتارا، میری سمجھ میں نہیں آتا یا مجھے اچھا نہیں لگ رہا، یہ میرا قصور ہے، مجھے کر لینا چاہیے جو بھی حکم ملا ہے. پھر یہ ہے کہ اس آیت میں ان لوگوں کی مذمت کی گئی ہے کہ جو عقل اور علم رکھنے کے بعد پھر تعویلیں کرتے ہیں اور اللہ کی کتاب میں تبدیلی کر دیتے. اور ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں ملا کرتی، ایسے لوگ سیدھے رستے پہ نہیں آتے، خواہ ان کے پاس کتنا ہی علم کیوں نہ ہو. تو جو شخص اللہ کی بات نہ مانے، اور خاص طور پر حسد اور عناد کی وجہ سے، یہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہیں مان رہے تھے؟ کیا انہیں انتظار نہیں تھا؟ انتظار تھا نا، لیکن حسد کی وجہ سے نہیں مانے تھے کہ یہ پیغمبر ہماری نسل میں سے کیوں نہیں آیا. انہوں نے ضد لگا لی تھی. اپنی نسل میں سے کیوں چاہتے تھے کہ ہماری شان بلند ہو؟ امیین میں سے نبی آ گیا تو انہیں کیا لگا کہ جیسے ہماری عزت کم ہو گئی. یہ اور قوم میں سے آ گیا ہے اور ہماری قوم فرق ہے، تو وہ قوم پرستی کے چکر میں انہوں نے پیغمبر کا انکار کر دیا. اور بھی وجوہات تھی.